आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल, हक की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ में मैं आपका मेज़बान मोहम्मद तकी हुसैन आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, बाजियाबी मसाजिद सेक्रेटरीट की जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से पिछले 2 हफ्तों से दस्तखती मुहिम चलाई जा रही है। इसी खुसूस में गुज़िश्ता हफ्ता जॉइंट एक्शन कमेटी के कायदीन ने अज़ला के कायदीन से भी अपील की थी कि वो अपनी सियासी वाबस्तगी को बालातार रखते हुए दस्तखती मुहिम का आगाज़ करें। इसी खुसूस में आज बरोज़ जुमा न सिर्फ शहर हैदराबाद बल्कि ज़िला मुहिमनगर में भी मुख्तलिफ मसाजिद के सामने वहाँ के कायदीन ने दस्तखती मुहिम का आगाज़ किया और आवाम ने भी पूरे जोश व खरोश के साथ अपनी दस्तखत सबत करते हुए अपने एहसास का इजहार किया। नाज़रीन, आइए सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल से पेश खिदमत है हैदराबाद और मुहिमनगर में जारी दस्तखती मुहिम पर यह खुसूसी रिपोर्ट। मसाजिद की बाजियाबी के लिए दस्तखती मुहिम में हिस्सा लेते हुए अपना एहतजाज बुलंद कीजिए। ना समझोगे तो मिट जाओगे मुसलमानों, दास्तान तक ना होगी तुम्हारी दास्तानों में। तेलंगाना सेक्रेटरीट में हुकूमत तेलंगाना की जानिब से 2 मसाजिद को शहीद कर दिया गया है। इस मसाजिद की बाजियाबी के लिए एक जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से दस्तखती मुहिम चलाया जा रहा है। आप तमाम हजरात से गुजारिश की जाती है कि आप अपना एहतजाज दर्ज कराएं दस्तखत के जरिए। तेलंगाना जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से सेक्रेटरीट मसाजिद को दोबारा इसी मुकाम पर तामीर करने के लिए 1 मिलियन सिग्नेचर कैंपेनिंग का इनेकाद अमल में आया है, जिसकी ये मुहिम जामे मस्जिद महबूब नगर से अल्हम्दुलिल्लाह महबूब नगर ज़िले में शुरू हो चुकी है। तमाम मसाजिद में अल्हम्दुलिल्लाह तमाम लोगों से दस्तखती मुहिम में सिग्नेचर लिए जा रहे हैं। जनाब मोहम्मद मज़हर हुसैन शहीद साहब की ज़ेर निगरानी में और तमाम अकाबिरीन उलमा व मशाइखीन और तमाम ज़ुलमाए मिल्लत की निगरानी में ये मुहिम चलाई जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मुसलमानों ने बढ़ चढ़ कर इस मुहिम में हिस्सा लिया है और हुकूमत तेलंगाना से हम तमाम लोग गुजारिश करते हैं और मुतालिबा करते हैं कि दोबारा उसी मुकाम पर दोनों मसाजिद की तामीर जल्द से जल्द करें ताकि सेकुलर होने का सबूत दे सकें। आज जॉइंट एक्शन कमेटी तेलंगाना की तरफ से जो कुल जमाती जॉइंट एक्शन कमेटी जिसमें तमाम मुस्लिम जमातें, सियासी कायदीन, उलमाए कराम
सब इसमें शामिल है। इन्होंने फैसला किया है कि सेक्रेटेरिएट में जो 2 मसाजिद को शहीद किया गया है उन मसाजिद को उसी जगह तामीर करने के लिए हुकूमत पर प्रेशर डाला जाए। उसके लिए 1 मिलियन यानी कम से कम 10 लाख दस्तखत पूरे तेलंगाना से जमा करके गवर्नमेंट के हवाले किए जाए और उनको बताया जाए कि मुसलमान अपने गम और गुस्से का इजहार इस तरह कर रहे हैं और ये अगर मसाजिद वहाँ पे दोबारा तामीर नहीं हुई तो मुसलमान जो है इसका नोट ज़रूर लेंगे और इसका आइंदा जो है मुसलमानों को अपना रवैया हुकूमत के तई तब्दील करना पड़ेगा। तो यही जो है प्रेशर जॉइंट एक्शन कमेटी हुकूमत तेलंगाना के ऊपर डालना चाह रही है कि मसाजिद जैसे कि इस्लाम में ये हुक्म है कि एक जगह मस्जिद कायम होगी तो ताक़यामत वहाँ मस्जिद की जगह होती है। इसीलिए हमारा मुतालबा पुरजोर मुतालबा है तमाम मुसलमानों ने तेलंगाना का कि सेक्रेटेरिएट में शहीद करदा मसाजिद को दोबारा उसी जगह पर तामीर किया जाए। आप तमाम हज़रात से ये अपील करता हूँ कि तेलंगाना जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से एक दस्तखती मुहिम शुरू की गई है। बाज़िमन सेक्रेटेरिएट में जो 2 मसाजिद को शहीद किया गया है तेलंगाना हुकूमत की जानिब से, और जॉइंट एक्शन कमेटी जो तेलंगाना हुकूमत के आगे ये मुतालिबा करती है दस्तखतों मुहिम के ज़रिए कि सेक्रेटेरिएट में जो मसाजिद शहीद की गई वो मसाजिद की बाजियाबी के लिए और मसाजिद को उसी जगह पर तामीर करने का मुतालिबा करते हुए आप तमाम हज़रात से दरख्वास्त करते हैं कि दस्तखत के ज़रिए आप अपना एहतजाज दर्ज कराएँ। ये बहुत अफसोस की बात है कि हुकूमत मुसलमानों के लिए बहुत कुछ कर रही है, ये प्रोपेगेंडा कर रही है, लेकिन ये हमारी मसाजिद जो इस वक्त शहीद किया गया है ये किस बिना पर इस मसाजिद को शहीद किया गया? क्या यहाँ के मुसलमान क्या इतना ये कुछ कर नहीं पा रहे हैं? लिहाजा मैं तमाम सियासी कायदीन से, तमाम उलमा से और तमाम शहरों के मुअज़्ज़िज़ हज़रात से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि इसका नोट लें और दोबारा मैं हुकूमत से यही ख्वाहिश करूँगा कि दोबारा उसी जगह मसाजिद की तामीर और उसको एक आलीशान मस्जिद बनाएं और हम मुसलमानों को एक तोहफ़ा दें आप। लिहाजा हम आपके साथ हैं और हमेशा रहेंगे। इंशाअल्लाह आप ज़रूर ज़रूर ये मसाजिद ज़रूर तामीर करेंगे। खुदा हाफ़िज़। जॉइंट एक्शन कमेटी सेक्रेटेरिएट की जो मसाजिद को जो शहीद किया गया उसकी बाजियाबी के लिए बनाई गई है हैदराबाद में, जिसके स्टेट कन्वीनर जनाब मुश्ताक मलिक साहब हैं। उनकी रहनुमाई में रियासत तेलंगाना में दस्तखती मुहिम चलाई जा रही है। उस ज़िमन में जॉइंट एक्शन कमेटी महबूब नगर ने भी मुस्तखर महबूब नगर पर आज बाद नमाज जुमा दस्तखती मुहिम का आगाज़ किया है और ये दस्तखती मुहिम इंशाअल्लाह हज़ारों की तादाद में हमारा टारगेट है महबूब नगर प्रॉपर से 50,000 का, और इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे 1 लाख तक भी इसको, और डोर टू डोर इस मुहिम को हम चलाएंगे महल्लेवारी सतह पे। और ख़ास बात यह है कि ये हमारी तहरीक पुरअमन तहरीक है। इस पुरअमन तहरीक को भी पुलिस महकमा उसको दबाने की कोशिश कर रहा है। कोविड-19 का हवाला देते हुए मेरे से वन टाउन एसआई साहब कहते हैं कि इस ज़िमन में कोई तहरीक नहीं चलाई जा सकती, जबकि जमहूरी हक़ है। हम जमहूरी हक़ में कोविड-19 को मद्देनज़र रखते हुए तहरीक चला रहे हैं, कोई ऐसा डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं जिससे लॉ एंड ऑर्डर मसला पैदा हो। और जो भी है तहरीक ऐसी अंदाज से चल रही है कि लेटर पैड पे बोलते सो फॉर्म रखा हुआ है और लेटर पैड पे उनको वो पैड दिया जा रहा है, उसमें दस्तखत हो रही है। तो इस तरीके से हमारी पुरअमन तहरीक चल रही है। ये धमकियां देना, ये फलां करना, ये हुकूमत का जो तर्ज अमल है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि एक जमहूरी मुल्क है। और ऐसा मालूम हो रहा है कि हमने तारीख़ पढ़ी थी आज़ादी की, मगर ऐसा मालूम हो रहा है कि फिर हमारे मुल्क में जमहूरियत ख़त्म हो रहा है, अंग्रेज़ का दौर आ रहा है। तो इसकी ज़िंदा मिसाल ये है कि आज हैदराबाद में ज़ालिमाना तरीक़े से रियासती हुकूमत ने 2 मसाजिद को मुनहदिम किया और शहीद किया बग़ैर किसी तल्ला के, जबकि वो दर्जे रजिस्टर वक्फ़ हैं, और जबकि रजिस्टर औक़ाफ़ की मिल्कियत अल्लाह की मिल्कियत होती है और मसाजिद अल्लाह की मिल्कियत होती है, अल्लाह का घर होता है। उस पर किसी को भी
اس میں مداخلت کرنے کا اور شہید کرنے کا، منہدم کرنے کا کسی بندے کو بھی اختیار نہیں دیا ہے اللہ تعالیٰ نے. میں بندے کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، انسان کا، کسی کو بھی اختیار نہیں ہے. اور برعکس ریاستی حکومت ایک ظالمانہ طریقے سے ہماری مساجد کو شہید کی ہے اور ہم سخت احتجاج کرتے ہیں. اور جب تک جس مقام پر وہ مساجد تعمیر ہوئیں گے اسی مقام پر ہمارا احتجاج جاری رہے گا. انشاءاللہ اس کے لیے ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں. انشاءاللہ اس پہ اگر دھرنا دینا ہے یا ملین مارچ کا بھی اگر پروگرام رکھا جا رہا ہے تو وہ بھی کرنے کے لیے ہم تیار ہیں جمہوری طریقے سے. اور میں امید کرتا ہوں مسلمانوں سے کہ اس کاز میں بڑھ چڑھ کر اس مہم میں حصہ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیکریٹریٹ مساجد کے سلسلے میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے 1 ملین سگنیچر کیمپین جاری ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ جمعے سے یہ 1 ملین سگنیچر کیمپین کا آغاز ہوا تھا. موسم کے خراب ہونے کی وجہ سے، کیونکہ پورے تلنگانہ میں شدید بارش ہے، اس کی وجہ سے کچھ کام متاثر ہوا ہے. 3 لاکھ سگنیچرز اب تک کے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے تحت ہو چکے ہیں. اور آج ایک ایریا انچارج، مختلف علاقوں کے جو انچارجز ہیں، اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ لیڈر عثمانیہ یونیورسٹی، مانو، IYE اور IYEF اور حیدرآباد یونیورسٹی کے طلباء کے انجمنوں کے ذمہ دار بھی آج کے اجلاس میں شریک رہے. اور انشاءاللہ کل ریاست تلنگانہ کے بیشتر اضلاع میں محبوب نگر، کریم نگر، نظام آباد، کھمم، نلگنڈا، ٹانڈور، وقار آباد، جگتیال اور جنگاؤں اور دیگر علاقوں میں کل سگنیچر کیمپین تیزی سے سمجھے آگے بڑھے گی. اور ہمارا نشانہ یہ ہے کہ کل 4 لاکھ سگنیچرز کے نشانے کے تحت پورے ایریا انچارجز اور اسٹوڈنٹ لیڈرز سمجھے سرگرم رہیں گے. اور اس کے علاوہ تحریک مسلم شبان کے تمام ہمدردان اور ذمہ داران بھی کل اس کیمپین میں پورے زور و شور سے حصہ لے رہے ہیں. بات دراصل جو اہم ہے، سیکریٹریٹ کی مساجد کا جو مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہماری عزت نفس کا مسئلہ بھی ہے، یہ مسئلہ شرعی مسئلہ بھی ہے، اور اللہ کے گھروں کی حفاظت ہر مسلمان کے اوپر لازم و ملزوم ہے. اس سلسلے میں آواز سمجھیے اٹھانی چاہیے، اور اس سلسلے میں سمجھیے کہ جد و جہد کو آگے بڑھانا چاہیے. تو یہ جد و جہد بہرحال اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کہ مساجد کی دوبارہ اسی مقام پر تعمیر نہیں ہوتی. اور انشاءاللہ آئندہ ہفتے ہم 1 ملین کو کراس کر لیں گے، یہ قوی توقع ہے. اس سلسلے میں بعض سیاسی مفادات حاصلہ اس مہم کو سمجھے ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس مہم کو میں سمجھیے کہ پھوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کی شدید مذمت آج ایکشن کمیٹی کے اجلاس میں کی گئی ہے. کوئی سیاسی جماعت 1 ملین سگنیچر کیمپین کنڈکٹ نہیں کر رہی. 1 ملین سگنیچر کیمپین صرف جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں شامل جو جماعتیں ہیں وہ جماعتیں، اور جو قائدین ہیں وہ قائدین سمجھے بھرپور تعاون اس میں دے رہے ہیں. مختلف سیاسی جماعتوں کے لیڈرز بھی اس میں ہیں، لیکن کوئی سیاسی جماعت کی جانب سے 1 ملین سگنیچر کیمپین سمجھیے کہ نہیں کی جا رہی ہے. عوام کو یہ غلط باور کیا جا رہا ہے. سگنیچر کیمپین میں پھر دہرا رہا ہوں کہ یہ بغیر کوئی سیاسی سمجھیے بالادستی یا سرپرستی کے صرف جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو سمجھیے اپنے آپ میں ایک قوت اور طاقت رکھتی ہے، جس کا ریکارڈ یہ ہے کہ دنیا کا 7واں بڑا احتجاج 1 ملین مارچ NRC NPR کے سلسلے میں جو ایکشن کمیٹی کے لوگ تھے وہی لوگ سمجھیے کہ اس میں شامل ہیں، اور وہ سب مل کر یہ سیکریٹریٹ بازیابی مساجد کی تحریک کا حصہ ہیں. اور مساجد تحریک کے مسئلے پر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. کل میں ائمہ مساجد، خطیب حضرات
اور مساجد کمیٹیوں کے ذمہ داران اور علاقہ واری وہ لوگ جو والنٹری طور پر سگنیچر کیمپین چلا رہے ہیں، بہت سے مقامات پر جو اطلاعات ایکشن کمیٹی کو مل رہی ہے، رضاکارانہ طور پر لوگ اپنے طور پر فارم کو پرنٹ کرا کر سگنیچر کیمپین چلا رہے ہیں، وہ کل بھرپور جمعے کا استعمال کریں، مساجد میں اعلانات کروائیں، اور تمام ائمہ اور خطیب حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ کل مساجد کی دوبارہ تعمیر کے لیے خصوصی دعا کریں، اور اس کے ساتھ 1 ملین سگنیچر کیمپین کے لیے سمجھے مصلیان مسجد کو ترغیب دلائیں۔ اور نوجوانوں سے یہ گزارش ہے کہ وہ فارمز لے کر محلے واری سطح پر ایک ایک گھر میں فارم کو دیں تاکہ وہ اور ان کے پڑوس سے وہ سگنیچر لے سکیں۔ مصلیوں سے بھی گزارش ہے کہ مساجد میں فارم جہاں رکھے گئے ہیں، اگر نہیں رکھے گئے ہیں تو فارم سمجھیے PDF اویلیبل ہے سوشل میڈیا پر، اس کے ذریعے زیروکس کرا کے اپنی مسجد میں رکھیں اور اپنے گھروں کو فارم لے جائیں، خواتین کی دستخط لیں، بزرگوں کی دستخط لیں، بچوں کی دستخط لیں۔ یہ مساجد کا مسئلہ ہے، آپ کے اپنے گھر کا مسئلہ ہے، یہ سمجھ کر جد و جہد کریں۔ اللہ کا گھر ہمارے گھر سے زیادہ افضل ہے، اور اس کی بازیابی کی جد و جہد میں پوری امت مسلمہ کو کھڑا ہونا چاہیے۔ بعض لوگ مفادات حاصلہ یہ بات کر رہے ہیں کہ 1 ملین سگنیچر سے کیا ہوگا۔ 10 لاکھ مسلمانوں کی رائے حکومت کے سامنے رکھی جائے گی، گورنر کے سامنے رکھی جائے گی، خود جو مقدمات پڑھ رہے ہیں۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کس قدر عامة المسلمین نے دستخطی مہم میں حصہ لیتے ہوئے اپنے جوش و خروش کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، اسی طرح آپ کو اس کے متعلق اپڈیٹس سے واقف کرواتے رہیں گے۔ دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری نیوز اور انٹرٹینمنٹ تمام پروگرام پسند آتے ہیں تو پھر لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور ہاں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ ہماری ہر نیوز اور ہر انٹرٹینمنٹ پروگرام سے اپڈیٹ رہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔